अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे स्टॉक मार्केट के हवाले से। आज के दिन हम देख सकते हैं मार्केट के अंदर थोड़ा सा मिक्स ट्रेंड देखा जा रहा है। ओवरऑल सिचुएशन के हवाले से बात करें तो मार्केट में तकरीबन 2800 अबव पॉइंट्स का इजाफा आज इन अ सिंगल डे देखा गया। मिक्स ट्रेंड इन अ सेंस हम कह सकते हैं कि ओवरऑल अगर स्टार्टिंग ऑफ द डे मार्केट में देखें तो कॉशियसनेस देखी जाती है, इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन होती है, लेकिन एक रिलक्टेंट अप्रोच के साथ होती है। फिर उसके बाद मार्केट के अंदर थ्रू आउट द डे हमने देखा कि इन्वेस्टर्स थोड़े से फंडामेंटल्स स्ट्रांग होने के बाद बाइंग करते हुए दिखाई दिए और फाइनली एक पॉजिटिव ट्रैजेक्टरी परफॉर्मेंस देखी गई। आज इसके हवाले से हम डिटेल डिस्कशन भी करेंगे और आपको बताएंगे भी कि किस तरीके से मार्केट के अंदर एक पॉजिटिव ट्रैजेक्टरी परफॉर्मेंस हो रही है, लेकिन वो इन्वेस्टर्स जो देख रहे हैं कि किस तरीके से किस कंपनी के साथ कैसे फंडामेंटल्स स्ट्रांग होंगे और किस तरीके से आने वाले दिनों में न्यूज़ के हवाले से जो ड्रिवन चीज़ें हैं उनको कैसे अप्रोच करना है, तो आज हम ये भी बताएंगे। साथ साथ हम देख रहे हैं कि माशी बहाली का तेज़ तरीन जो एक स्ट्रेटेजिक इम्पैक्ट है वो नज़र आ रहा है। रास्ता जो है वो तमाम जो एक वेज हैं वो ज़राअत की तरफ जा रहे हैं, यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर की तरफ जा रहे हैं और लाइव स्टॉक की तरफ जा रहे हैं। तो आज ये प्राइम मिनिस्टर साहब का कहना है और हम ये भी देख रहे हैं कि SIFC की बदौलत या SIFC की एफर्ट्स की वजह से एग्रीकल्चर सेक्टर और लाइव स्टॉक सेक्टर के अंदर काफ़ी इनोवेशन देखी गई है। अगर हम बात करें एग्रीकल्चर के अंदर इनोवेशन की तो वहाँ पे ड्रिप इरिगेशन के हवाले से या डिफरेंट जो एक अप्रोचेज़ हैं वो देखी गई। अगर हम एग्रीकल्चर के अंदर ही देखें तो चाइना के अंदर कितने ही PhD प्रोग्राम्स ऑफर किए गए कि पाकिस्तान के लिए R&D मजबूत हो। और अगर हम लाइव स्टॉक के हवाले से देखें तो लाइव स्टॉक के भी इनोवेशन देखी गई है, जिसकी वजह से डिफरेंट ब्रीड्स भी नज़र आ रही हैं और डिफरेंट हमारे पास एक्सपोर्ट के नंबर्स भी दिखाई दे रहे हैं मीट के हवाले से। और ये एक बहुत ही खुशाइन कदम है पाकिस्तान के लिए कि चाइना को भी डंकी मीट एक्सपोर्ट हो रहा है। तो अगर हम बात करें UAE के हवाले से या हम चाइना के ही हवाले से कुक्ड मीट के हवाले से बात करें तो आपने देखा है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी कुछ कंपनीज हैं जो मीट एक्सपोर्ट की वजह से उन कंपनीज के शेयर भी बढ़ चुके हैं। तो आज हम ये भी बात करेंगे। साथ साथ पाकिस्तान और तुर्की रिलेशनशिप के हवाले से बात करते हैं। पाकिस्तान और तुर्की रिलेशनशिप हमेशा से ही ब्रदरली कंट्री है, हमेशा से ही इस रीजन में एक स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग दिखाई देती है। वहीं हम ये भी देखते हैं कि इन्वेस्टमेंट के हवाले से, ट्रेड के हवाले से, इंडस्ट्रियलाइजेशन के हवाले से या मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से हमारे पास काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो आज हम ये बात करेंगे कि इसके लिए अहम पेशरफ्त हो रही है। पाकिस्तान और तुर्की दोनों ही गवर्नमेंट, दोनों ही बिजनेस जो रिलेशनशिप हैं उनको स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं और डिफरेंट जो बिजनेस कम्युनिटी है दोनों कंट्रीज़ की वो भी चाहती हैं कि आपस में एक अच्छा ट्रेड जो एस्पेक्ट है वो एक्सप्लोर किया जाए। तो आज हम ये भी बात करेंगे। साथ साथ सऊदीया के हवाले से बताएं आपको $6.7 बिलियन की जो एक हम कह सकते हैं कंसेशनल ऑयल फाइनेंसिंग पैकेज की दरख्वास्त की गई है। आज हम ये भी देखें कि पाकिस्तान में वस्ती एशिया रियासतों से ट्रांजिट लॉजिस्टिक्स की मद में तकरीबन $3 अरब जो है वो कमा सकता है। ये एक रिपोर्ट जारी की गई है, इसके ऊपर काम मजीद होगा। किस तरीके से पाकिस्तान फ्रेट के हवाले से चीज़ें बेटर कर सकते हैं, लॉजिस्टिक्स के अंदर किस तरीके से ऑप्शंस को मजीद एक्सप्लोर किया जा सकता है। और हम टैक्सेस के हवाले से भी बात करेंगे। कल के दिन भी हमने देखा था प्राइम मिनिस्टर साहब ने जायज़ा इजलास किया था और किस तरीके से इसकी सदारत करते हुए किस तरीके से रिफॉर्म्स के हवाले से जो FBR की एफर्ट्स हैं या बजट के अंदर जिस तरीके से 50% ऑफ डायरेक्ट टैक्सेस की इम्प्लीमेंटेशन का इम्पैक्ट देखा जा रहा है इस साल के अंदर वो कैसे यूटिलाइज होगा, आज हम ये डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। वी हैव अ गेस्ट इन द स्टूडियोज, हमारे साथ मौजूद हैं शेख साहब। आप रावलपिंडी इस्लामाबाद टैक्स बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं, उनको वेलकम करते चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। और हमारे साथ लाहौर स्टूडियो से मौजूद हैं जवाद रिजवी साहब, आप एनालिस्ट भी हैं, एक्सपर्ट भी हैं, उनको भी वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जवाद साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। सबसे पहले मैं सवाल करना चाहूँगी फराज साहब आपसे, वो ये कि हम देख रहे हैं टैक्सेस के हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब का इनिशिएटिव, एक असेसमेंट की गई कल के दिन, जायज़ा इजलास किया गया और इसका जो एक अप्रोच थी वो ये थी कि गवर्नमेंट जो बजट के अंदर टैक्सेस रख चुकी है उसको कैसे इम्प्लीमेंट किया जाएगा, फिक्स टैक्स रिजीम कैसे रखी जाएगी। और दूसरा ये कि जो आपसे मैं ये भी पूछना चाहती हूँ आपकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए कि जो बजट आया और टैक्स कलेक्शन के लिए डायरेक्ट टैक्सेस की इम्प्लीमेंटेशन का इम्पैक्ट देखा गया, वो कैसे इसको कैसे वर्कआउट किया जाएगा, इसका आउटपुट कैसा होगा? जी ज़रूर, थैंक यू वेरी मच नताशा। देखिए, आपके सवाल के 3 पार्ट मैं कर लेता हूँ। बजट में बेसिकली 3 चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस हुआ, मैं समझता हूँ। अगर मैं इसको सम अप करूँ, एक तो सैलरी क्लास का टैक्स कम हो गया, डिजिटलाइजेशन के ऊपर काफ़ी अच्छा काम हुआ और इसके साथ कुछ टैक्स रिडक्शंस बहुत अच्छी नज़र आई, जैसे ख़ास तौर पर मैं बात करूँगा रिटेल सेक्टर की। ओवरऑल चूँकि आवाम की ख्वाहिशात ज़्यादा थी
ان کی ڈیمانڈ زیادہ تھی، تو میں اس کو عوام دوست بجٹ تو نہیں کہہ سکتا، لیکن میں یہ کہوں گا ایک بڑا متوازن بجٹ تھا اور بہت اچھا بجٹ ہے، اس حالات میں ایک اچھا بجٹ دیا جس کی میں مبارکباد دیتا ہوں۔ آپ نے بات کی فکس ٹیکس کی، جی یہ جو فکس ٹیکس ہے یہ 20 کروڑ پہ ٹرن اوور تک کے تاجروں کے لیے ہے، ان دکانداروں کے لیے اس میں ود ہولڈنگ ٹیکس کی ایکسکلوژن ہے جو آلریڈی ٹیکسیشن سسٹم میں نہیں تھے، یا اگر ہیں بھی تو وہ بھی والنٹرلی آ سکتے ہیں۔ اوکے، جی ایس ٹی آپ کو رجسٹرڈ نہیں ہونا، ود ہولڈنگ ٹیکس بھی نہیں ہے اس میں ٹرن اوور ٹیکس آپ کو دینا ہے جو کہ 1% ہے، منیمم 25,000 ہے، ادروائز آپ کو 1% دینا ہی دینا ہے، میننگ دیر بائی کہ اگر آپ کی 5 کروڑ سیل ہے تو آپ کو 5 لاکھ روپے دینا ہے۔ یہ ایک فکس ٹیکس اسکیم کی ایک میں نے آپ کو مختصراً بتانا چاہا کہ یہ اس کی مین فیچر ہے۔ مزید بات کروں کہ آپ نے بات کی ڈائریکٹ ٹیکسز، اور میں یہ یہاں پہ بات کرتا چلوں، دیکھیں بجٹ سے پہلے بہت زیادہ یہ خبریں آ رہی تھی کہ جو سیل ٹیکس کا ریٹ ہے جیسے وہ 18 to 19 ہو رہا ہے، لیکن وہ نہیں ہوا۔ اوور آل کسی بھی جگہ پہ گورنمنٹ نے ٹیکس ریٹ کہیں نہیں بڑھائے، یہ ایک مبارکباد ہے دونوں بزنس کے لیے بہت اچھی بات ہے، بزنس مین کے لیے بھی، عوام گورنمنٹ کے لیے بھی، میں کہوں گا انہوں نے دل بھی جیتے۔ تو لیکن یہ ہے کہ آن دا ادر سائڈ پینلٹیز کو بہت زیادہ ایگریٹ کیا، 5 times 2 times بہت سی جگہوں پہ، ٹھیک ہے شاید وہ نان کمپلائنس کے لیے ڈالا گیا، میں اس کو ڈیفینڈ نہیں کرتا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ وہ اس سائڈ پہ بڑھایا گیا، شاید وہ اس وجہ تھا کہ جو لوگ نان کمپلائنس ہوتے ہیں، جو سیریس نہیں ہوتے، جیسے اے ٹی ایل سر چارج ہے وہ 1000 سے 25 کیا کمپنی کا، پھر 2 لاکھ اس طرح بڑھایا، اس کو 1 لاکھ کیا، تو میننگ دیر بائی کہ جیسے سیل ٹیکس ریٹرن ہے اس کو آپ نے ہماری 10,000 پینلٹی تھی 50 ہو گئی نا، تو اس طرح پینلٹیز کی سائڈ پہ گورنمنٹ نے اس وقت کافی زیادہ ہائی سائڈ پہ کیا۔ پلیز اچھا جواز صاحب، میں آپ نے فراز صاحب بالکل صحیح بتایا، میں جواز صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں، جواز صاحب اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے بات کریں تو کل کے دن بھی مارکیٹنگ بہت ہی پازیٹیو بیہیو کیا، آج کے دن بھی ہم نے دیکھا کہ انویسٹرز پارٹیسپیشن بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، مارکیٹ کے اندر مکس ٹرینڈ دکھائی دیتا ہے، کاشسنس آتی ہے، اور اس کے بعد ایک امپیکٹ پازیٹیو زون میں آیا ہے، مطلب سم ہاؤ اگر ہم کلوجر کی بات کریں تو پازیٹیو سٹانس دیکھا جا رہا ہے، اور اس ویک کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ مڈ آف دی ویک یعنی کہ 2 دن ہم نے نیگیٹو دیکھے، بہت زیادہ ایک ڈپریشن دیکھا مارکیٹ کے اندر، اور 2 دن کے بعد مارکیٹ نے ایک پازیٹیو بیہیو کیا۔ تو جواز صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو انٹرنیشنل امپیکٹ ہے، یا جو ایک جیو پولیٹیکل اسکیلیشن کہہ لیں، یا ایک تھوڑا سا ریجڈنس کہہ لیں، یہ دکھائی دے رہی ہے، یہ کس طرف جا رہی ہے، اور اس کے کیا امپیکٹس ہو سکتے ہیں گلوبل اکانومی پہ بھی اور پاکستان کی اکانومی پہ بھی؟ جی نتاشا، بالکل آپ نے جس طرح بات کہی کہ ابھی اگر ہم دیکھیں تو ہماری اسٹاک مارکیٹ جو ہے اٹریکٹیو پوزیشن پہ ہے، لیکن جو گلوبل امپیکٹ ہے، گلوبل انسرٹنٹی ہے، مسلسل جو بے یقینی کی صورتحال ایک دم پیدا ہو جاتی ہے کہ آپ کی چیزیں ٹھیک چلتے چلتے ایک دم جو مذاکرات ڈیریل ہو جاتے ہیں، امریکہ اٹیک کر دیتا ہے، ایران اس پہ رسپونڈ کرتا ہے، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو انویسٹرز کو ڈائسی کر رہی ہیں، ان کو جسے فکس ڈیسیجن لینے کے لیے، پرماننٹ ڈیسیجن لینے کے لیے اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے اس کو روک رہی ہیں۔ حقیقتاً یہ سچویشن ہے کہ جو اگر ہم بات کریں جو سرمایہ کار ہے وہ ابھی تذبذب کا شکار ہے کہ اس نے جانا کس طرف ہے، کیونکہ ایک طرف تو اس کو مارکیٹ بہت اٹریکٹیو نظر آتی ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کے اندر انویسٹ کرے، اس کو گروئنگ سینٹیمنٹ کے ساتھ اپنے جو پروفٹس ہیں ان کو گرو کرے، اپنی پوزیشنز کو گرو کرے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب ہم دیکھتے ہیں کہ امریکہ اٹیک کر دیتا ہے، ایران پہ دوبارہ حملے کرتا ہے، ایران اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے مڈل ایسٹرن کنٹریز کے اوپر اٹیک کرتا ہے، تو سارا جو پیس پروسیس ہے وہ ڈی ریل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس ڈی ریلمنٹ کا نتیجہ جو ہے صرف پاکستانی گلوبل اکانومی پہ آئے گا۔ ہم ایف اے او کی رپورٹ دیکھ رہے تھے، ایف اے او نے ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ یہ ساری سچویشن جو چل رہی ہے دنیا میں، اس سے فوڈ پرائسز اور جو پروڈکٹیوٹی ہے ایگریکلچر کی وہ بھی افیکٹ کر سکتی ہے، کیونکہ فرٹیلائزر کو بہت زیادہ امپیکٹ آئے گا۔ اب یہ ایک چھوٹے سے کہنے کو ایف اے او نے تو چھوٹی سی بات ریفرنس کے طور پہ کہی، یا ایک پوری انہوں نے گلوبل چیز کہی، لیکن اگر ہم اس کو صرف دیکھیں تو فوڈ پرائسز کو یا ایگریکلچر پروڈیوس کو دیکھیں کہ اس پہ امپیکٹ آتا ہے، تو گلوبل پرائسز جو ہے انفلیشن جو ہے فوڈ پرائسز انفلیشن گرو کر جائے گی۔ اب فوڈ انفلیشن گرو کرتی ہے تو الٹیمیٹلی امپیکٹ کرتی ہے ٹو دا کنزیومر اکراس دا گلوب۔ تو پاکستان بھی کوئی آئسولیٹڈ نہیں ہے، پاکستان کو بھی اپنی بہت ساری ضروریات کے لیے بہت سی چیزوں کو امپورٹ کرنا پڑتا ہے، پاکستان کو اپنی امپورٹ ریلائنس کے اوپر چلنا ہوتا ہے، اگر وہ اسٹیبل
रहती है, जैसे हमारे एनर्जी सेक्टर की इंपोर्ट के ऊपर हमें रिलाई करना पड़ता है। इस तरह हमें कुछ रॉ मटेरियल्स हैं जो हमारे एक्सपोर्टेबल प्रोडक्ट्स हैं, उसके लिए हमें रॉ मटेरियल्स को इंपोर्ट करना पड़ता है। तो ये वो सारी सिचुएशन है जो ग्लोबल सिनेरियो की वजह से डेवलप हो रही है, और इस ग्लोबल सिनेरियो की डेवलपमेंट की वजह से हम देखते हैं कि हमारी स्टॉक मार्केट जो है वो, जब हम देखा लास्ट वीक में बड़े अच्छे तरीके से, बहुत बेहतर तरीके से परफॉर्म की, इन्वेस्टर पार्टिसिपेशन अच्छी थी, जो हमारा वो था वॉल्यूम वो भी ठीक रहा, जो हमारा ट्रेडर था उसने भी अच्छे तरीके से पोजीशंस को अपना ऑफलोड किया, नई पोजीशंस ली, प्रॉफिट टेकिंग की। स्टॉक मार्केट जिन फंडामेंटल्स से चलती है उन फंडामेंटल्स के वो बड़ी परफेक्टली चली। लेकिन हमने ये देखा कि जब ये वीक स्टार्ट हुआ तो इस वीक के स्टार्ट होने से पहले ही दोबारा से जो अमेरिका और ईरान के दरमियान जो है टेंशन राइज होना शुरू हो गई थी। फिर हमने देखा कि कुछ अटैक भी हो गए, तो उसका इम्पैक्ट हमने देखा कि हमारी 2 दिन स्टॉक मार्केट ने जो है वो नेगेटिवली रिस्पॉन्ड किया और हमारी स्टॉक मार्केट नेगेटिव जोन में रही। जो हमने देखा कि अब ज़रा पॉजिटिव की तरफ जा रही है, तो उसका आप सिर्फ इम्पैक्ट देखें, नेगेटिव जाने का और पॉजिटिव आने का, वो रिलेट बिल्कुल जो है ग्लोबल जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जियोपॉलिटिकल सिचुएशन हो रही हैं, उसको इम्पैक्ट ले रही है। और जो हमारा इन्वेस्टर सेंसिटिव है विद दिस इंफॉर्मेशन, इसलिए वो अपनी पोजीशंस को रीपोजिशन करता है, अपने आप को होल्ड करता है और स्टॉक मार्केट अकॉर्डिंगली बिहेव कर रही है। राइट मैं फराज साहब आपसे पूछना चाहूँगी, ये तो स्टॉक मार्केट की हमने डिटेल्स हमारे नाजरीन को बताई, टैक्सेस के हवाले से हम देख रहे हैं आम आवाम के लिए आपने कहा कि डिमांड्स बहुत ज़्यादा हैं, तो डिमांड सबको अपनी नीड्स का पता है, लेकिन वांट्स का पता है, लेकिन अपनी ड्यूटीज़ का नहीं पता, तो ड्यूटीज़ भी ज़रूरी है। आप टैक्स कलेक्शन के हवाले से बताइए, लास्ट ईयर जो यानी कि FY 25 एंड 26 की बात करें हम, तो उसमें तकरीबन 13 ट्रिलियन टारगेट रखा गया था, इस बार वो बढ़ा के 15 ट्रिलियन तक रख दिया गया है। आप समझते हैं कि इस बार जो इक़दामात गवर्नमेंट ले रही है, या जिस तरीके से फाइलर की कैटेगरी और नॉन फाइलर को जो टारगेट किया जा रहा है, ये फिक्स टैक्स रिजीम भी वन ऑफ द पार्ट इसी की है, ताजिर दोस्त स्कीम भी इससे पहले दी गई। अब सब चाहते हैं कि उनको एक एमनेस्टी दी जाए, लेकिन सब रजिस्टर भी नहीं होना चाहते, और एक कोई जो बहाना होता है वो ये होता है कि हमें जो FBR तंग कर देगा बाद में। तो क्या ऐसा है? क्या आप समझते हैं कि किस तरीके से टारगेट्स गवर्नमेंट क्या करेगी, किस तरीके से अपनी किटी को भरे, किस तरीके से फाइलर्स को जो है वो मोटिवेट करें, नॉन फाइलर्स को, कि वो फाइलर बने? जी, मैं एक बात करता होता हूँ कि ये जो टैक्स है ना, बेशक ये एक कानून है, लेकिन अपनी ज़िम्मेदारी समझें। हर शहरी को अपनी ज़िम्मेदारी समझ लेनी चाहिए कि ये मेरी एक ज़िम्मेदारी है और मुझे ये पूरा करना है। बदकिस्मती से हम नए से नए कवानीन बनाते रहे, लेकिन अपना एतमाद ना जीत सके जो आवाम के दिलों में था। इसलिए मैं कहता हूँ कि आप जो टैक्स है बाय फोर्स ना लें, बाय ट्रस्ट लें। जब बाय ट्रस्ट लेंगे तो वॉलंटरीज आगे आएंगे, और जब वॉलंटरीली लोग आगे आएंगे तो टैक्स रेवेन्यू आपको बहुत शूट करेगा। ये जो बाय फोर्स होता है ना, ये कंपेल करता है लोगों को। फोर्सिबली तो जब लिया जाता है ना, जब वो टैक्स चुरा रहे हैं, आपने 10 टारगेट्स दे दिए, आपने 10 डेडलाइंस दे दी, बट दे आर नॉट कमिंग टू फाइल देयर टैक्स, तो फिर तो ये जो आप बात फरमा रही है ना, देखें बहुत से ऑर्डर्स, बल्कि मैं कहूँगा ज़्यादातर जी जो ऑर्डर्स होते हैं, ये क्या होते हैं कि आगे अपील्स में जाके क्वैश हो रहे होते हैं, या ख़त्म हो रहे होते हैं, या डिलीट हो रहे होते हैं। वो क्यों हो रहे हैं? वो इसलिए हो रहे हैं कि वो ऑर्डर जो हैं वो इस कदर अपनी स्ट्रेंथ में नहीं है, उसमें गलतियां हैं, एजम्पशंस बेस्ड हैं, बाइस्ड हैं, या जो भी आप कह सकते हैं, तो कोर्स में आके ख़त्म हो जाते हैं। तो मैं बात जो आप चाह रही हैं ना, मैं फिक्स टैक्स रिजीम की बात कर रही हूं, मैं फिक्स टैक्स की तरफ भी आ जाता हूँ। बिल्कुल आपकी बात ठीक है। देखिए आपका जो क्वेश्चन है ना, वो ये है कि एक विन विन सिचुएशन होनी चाहिए जिसमें गवर्नमेंट को भी टैक्स अच्छा मिले, आवाम भी खुश हो जाए। ये नहीं बोल रही कि कॉर्पोरेट टैक्स आप बढ़ाएं, क्योंकि कॉर्पोरेट तो सेक्टर ऑलरेडी बहुत ज्यादा टैक्स्ड है। जी है, वो अब कह सकते हैं हम कि ओवर टैक्स्ड है, तो उसको इस बार थोड़ा सा कंसेशन दिया गया है कि किस तरीके से उसको भी एक कॉर्पोरेट बिजनेसेस भी चले। जी 29% है, फिर आगे से फिर डिविडेंड रेट है, तो ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर विदहोल्डिंग भी है। के हवाले से जो एक्सपोर्टर्स हजरात ने रिक्वेस्ट की, वो भी मिनिमम में चला गया, तो उनके ऊपर टैक्स है, और ये सब मिलाया जाए तो ये 57% पे जाके टैक्स बनता है, जो कि बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। लेकिन वो लोग जो टैक्स नहीं दे रहे, और वो जो जिनकी कम इनकम है, गवर्नमेंट ने उसके लिए स्लैब भी डिसाइड कर दिया कि चले अगर आपकी कम इनकम है तो आपसे टैक्स नहीं लिया जाएगा। ऐसे ही है। देखिए इसमें मैं जो बात आपने की थी ना, वो मेरे बड़े दिल को छेड़ा आपने, कि जो ट्रस्ट है ना, इसको मेंटेन करने की बड़ी ज़रूरत है, वरना हम अभी तक 5% को अगर टच कर रहे हैं तो ये बहुत ही खिते में पुअर है।
اوور دی ورلڈ بہت پور ہے, اور اس میں سے بھی ود ہولڈنگز نکالیں. جو اس کا جو سولوشن ہے گورنمنٹ پھر کیا کر سکتی ہے؟ پیٹرولیم لیوی ون اسٹیپ از دا ڈیجیٹلائزیشن. ادر اسٹیپ کیا ہوگا کہ آپ ایک فیس لیس آڈٹ میں بھی ہم جا رہے ہیں, یہ پچھلے 20 سال سے ہماری ڈیمانڈ تھی. اب اس کی ہم پچھلے آیا سیکشن ابھی کانسٹیٹیوشن اس کا بن رہا ہے, لیجسلیشن بن رہی ہے. اگر یہ فیس لیس پہ جاتے ہیں تو شاید یہ ایک بہت بڑا ایک افیکٹ ہوگا. ابھی خیر اس کے ڈی جی پوائنٹ ہونے ہیں, پھر اس کے آپ کے ابھی اسٹاف بننا ہے, اور ابھی کمشنر چیف کمشنر پورا ایک اسٹاف مینٹین ہونا ہے. ٹھیک ہے, اٹ ول ٹیک ٹائم بٹ اٹ از اے گڈ اسٹیپ. چلیں یہ ڈیبیٹ جاری ہے. میں جواز صاحب سے پوچھتی ہوں, پاکستان اور ترکیہ ریلیشن شپ کے حوالے سے بات کریں, دونوں ہی کنٹریز کے اندر ایک بردرلی ریلیشن ہے, ہمیشہ سے بائیلیٹرل ہماری بہت بانڈنگ ہے, ریجن میں بھی ہماری جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں بہت زیادہ ایک خوشگوار جو ایک تعلقات ہیں وہ ہیں. تو جواز صاحب یہ بتائیے کہ کس طریقے سے جو انویسٹمنٹ ہے یا ٹریڈ کے حوالے سے یا انڈسٹری کے حوالے سے ہم ایک ریولیوشن لا سکتے ہیں. سیکنڈ تھنگ از دیٹ سعودی عرب کے ساتھ بھی ریلیشن شپ اسٹرانگ کرنے کے لیے گورنمنٹ کافی تگودو کر رہی ہے, ہمیشہ سے ہی ہمارے ایک ریلیجیس انسٹنکٹ بھی اٹیچ ہیں. دوسرا یہ کہ $6.7 بلین کا جو کنسیشنل آئل پرائس ہے وہ گورنمنٹ چاہتی ہے کہ یہ پیکج گریب کر سکے, تو اس کے حوالے سے بتائیے. جی نتاشا, دیکھیں پہلے سعودی عرب کی بات کر لوں گا. سعودی عرب نے ہمیشہ پاکستان کو برے بھلے وقت میں ساتھ دیا ہے. جب پاکستان نے ایٹمی دھماکے کیے تو سعودی عرب پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا, اور آپ کو کیا نام ہے جسے ایک لائف لائن ملی, آپ کو ڈیفر پیمنٹ پہ لانگ فیسلٹی ملی آئل کی, اور اس کی وجہ سے آپ کی سسٹینیبلٹی ہوئی. آپ اس جو گلوبل آپ کے پابندیاں لگی تھیں, معاشی پابندیاں, آپ اس سے نکل گئے. تو ابھی جب ہم دیکھیں ریسنٹ پاسٹ میں بھی تو آپ نے دیکھا کہ سعودی عرب نے ہمیں ہر سال کی یعنی ایئرلی بیسس پہ ڈیفر کر کے ہمیں آئل فیسلٹی دیتا رہا. اس کے ساتھ ساتھ جب ہم نے پیمنٹ کرنی تھی یو اے ای کی, تو جو ہمیں امیجیٹلی ایک شارٹ ٹرم ڈپازٹ چاہیے تھا $3 بلین کا, وہ بھی ہمیں سعودی عرب سے ملا. تو یہ ایک پرانی ہماری سعودی عرب سے بہت اسٹرانگ بائنڈنگ ہے, برادرلی ریلیجسلی ہر طریقے سے ہماری بائنڈنگ بہت اسٹرانگ ہے. اور پاکستان کو جب ضرورت پیش آئی ہے ہمیشہ سعودی عرب نے لبیک کیا, ہمیشہ کھڑا ہوا. ویزا وائز پاکستان نے بھی جب کبھی سعودی عرب کو کسی بھی فورم پہ دنیا میں کسی بھی جگہ پہ کسی بھی چیز کی ضرورت پیش آئی ہے تو پاکستان نے فوراً کیا نام ہے اس پہ رسپونڈ امیجیٹلی کیا, جیسے سعودی عرب کرتا ہے. اور اس دفعہ بھی جو بات ہو رہی ہے وہ ایک لانگ ٹرم جو ڈیفر پیمنٹ پہ آئل فیسلٹی کی بات ہو رہی ہے کہ $6.5 بلین کی جو ہمیں آئل فیسلٹیز کی بات کر رہے ہیں, ہم اس کو لانگ ٹرم 15 ایئرس کی بات کر رہے ہیں کہ ہمیں ایک لانگ ٹرم ملے تاکہ ہم اپنی اکنامک جو پالیسی ہے اس کے اکارڈنگلی بنائیں, انسٹیڈ آف ایئرلی بیسس. ہم ایک چل رہا ہے وہ بھی نظام, لیکن اٹس بیٹر کہ ہم اس کو لانگ ٹرم کریں, اور ہماری جو پالیسی میکنگ ہے اور ہماری جو ایون انفیکٹ جو چائنیز انرجی جو پروجیکٹس ہیں اس پر ڈپینڈنسی ہے, جس کے اوپر ہم نے دیکھا کہ ہمیں گورنمنٹ کو ان کو ہینڈل کر رہے ہیں, بعض جگہ پہ چیلنجز بھی فیس کرنے پڑ رہے ہیں. تو گورنمنٹ اپنی باسکٹ کو ڈائیورسیفائی کر رہی ہے, ایک کنٹری کی ڈپینڈنسی سے ختم کر کے اس کو ملٹی ڈائمینشنل کر کے ڈائیورسیفائی کر کے چیزوں کو مینیج کرنے کی پریکٹس کرنے کے لیے ایفرٹ کر رہی ہے. اور یہ بہت ایکسپیکٹڈ ہے کہ سونر اور لیٹر ہمارا سعودی عرب کے ساتھ لانگ ٹرم آئل ڈیفر پیمنٹ آئل پیمنٹ کی فیسلٹی کا ایگریمنٹ ہو جائے گا, اور پاکستان کا ایک اسموتھ جو ہے جسے ٹرانزیکشن شروع ہو جائے گی ڈیفر پیمنٹ آئل فیسلٹی کی 1% اینول مارک اپ کے حساب سے. اور یہ بہت ہی اٹریکٹیو اور لوکریٹو ایگریمنٹ ہوگا, جس میں جو سعودی ڈیولپمنٹ فنڈ ہے اس نے بھی اپنا کردار ادا کیا ہے, اور ہم دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں یہ ہمیں مثبت خبریں ملیں گی. اور دوسری طرف جو ہمارا ترکیہ ہے, ترکیہ کے ساتھ بھی پاکستان کے ریلیشن بالکل اسی طرح ہیں جیسے سعودی عرب کے ساتھ ہیں. ترکیہ نے پاکستان کو ہر موقع پہ جو ہے سپورٹ کیا ہے, وہ بے شک آپ کا معاشی معاملات ہوں یا آپ کے کسی اور سفارتی معاملات ہوں, تو سعودی عرب کے بعد ترکیہ جو آپ کے ساتھ شانہ بچانا کھڑا ہوتا ہے. ابھی ایس آئی ایف سی نے بھی اسی سلسلے کی کڑی میں ایک جو ہے ایک فورم رکھا تھا, اس کے اندر ڈسکشن ہوئی کہ کس طریقے سے بائیلیٹرل انویسٹمنٹس جو ہیں, بائیلیٹرل ٹریڈ جو ہے دونوں ملکوں کے درمیان بڑھائی جا سکتی ہے. ایسے کون سی اپرچونیٹیز ہیں جو ترکین کمپنی کو, ترکیہ کی کمپنی کو, ترکش کمپنی کو اویلیبل ہے پاکستان میں, اور پاکستان جو ہے ان کو ایونیو پرووائڈ کرے کہ وہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کر کے بائیلیٹرل انویسٹمنٹس کو بڑھائے, پاکستان اور ترکیہ کے درمیان بائیلیٹرل ٹریڈ کو بڑھائے. تو ایس آئی ایف سی بھی اپنا کردار ادا کر رہی ہے, ہمارے جو کنسرن ادر اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ بھی رول پلے کر رہے ہیں. تو پاکستان ترکیہ, پاکستان سعودی عرب ایک ایسا بانڈ ہے, اگر ہم دیکھیں جب ہم جو ڈیفینس پیکٹ ہوا ہے اس میں بھی تینوں پارٹنر ہیں, پاکستان, ترکیہ, سعودی عرب.
تو یہ ایکسپلین کرتا ہے کہ پاکستان، ترکیہ، سعودی عرب کے آپس میں بڑی اسٹرانگ بانڈنگ ہے، بہت تھک ریلیشنز ہیں، اور یہ ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. بالکل صحیح فرمایا جواد صاحب آپ نے. میں فراز صاحب سے پوچھنا چاہوں گی. فراز فضل صاحب یہ بتائیے کہ آپ جو ایک تو آپ نے گورنمنٹ کا پرسپیکٹیو بھی بتایا کہ کس طریقے سے گورنمنٹ کلیکشن کر سکتی ہے، لیکن ایک طرف آپ جو ٹریڈرز ہیں یا تاجر حضرات ہیں ان کو کیا پیغام دیں گے؟ ان کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو کیا کرنا چاہیے اور کس طریقے سے فائلنگ کو ذرا ایک کریکٹیو وے میں کرنا چاہیے، کیونکہ جہاں ان کی مسٹیک ہوتی ہے؟ ہاں، یہ بہت اچھی بات کہی آپ نے. اس لیے میں ہمیشہ سے آپ کے جب پروگرام پہ آتا ہوں اور خواہش یہ رکھتا ہوں کہ اپنے تاجر دوستوں کو اور اپنی عوام کے لیے بھی کوئی میں اچھا سا پیغام دوں. دیکھیں، ٹیکس جو ہے نا یہ ایک ذمہ داری ہے، اور اپنی ذمہ داری بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لیں. زیادہ سے زیادہ ٹیکس خود والنٹیئر کریں. دیکھیں، ان کی پرابلم ایک ہی ہے کہ جی ہمیں پھر بعد میں جتنا ہم اوپر آئیں گے ہمیں تنگ کریں گے. کریکٹ، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پھر اپنی ذمہ داری چھوڑ دیں. لیکن گورنمنٹ تو انکریج کر رہی ہے، ایوارڈز بھی دے رہی ہے، انسینٹیوز بھی دے رہی ہے، جو ٹیکس پیئرز ہیں ان کو. نہیں، دیز ایوارڈز کوئی خاص جو ہائی ٹیکس پیئرز کے لیے ہے، یا اگر کوئی ریلیف آ رہا ہے ایکسپورٹرز کے لیے، دیٹ از فائن. لیکن ایسا تو نہیں کہ جو ٹیکس دے رہا ہے سیلریڈ کلاس ٹیکس دے رہا ہے تو اسی کو تنگ تو نہیں کیا جا رہا. یہ تو وہ ایک فکس ٹیکس ہوتا ہے جو کہ دیکھیں ہمارے یہاں ٹوٹل 5% لوگ ہیں جو ٹوٹل پاپولیشن کا ٹیکس دے رہے ہیں. 5 میں سے جو ود ہولڈنگ سلیب میں آ جاتے ہیں، سیلری کلاس آ جاتی ہے، یہ سارے ملا کے 4% کے قریب ہیں. والنٹریلی کمپلائی صرف 1% ہے. اٹ مینس کہ انڈائریکٹ ٹیکسز بہت زیادہ ہیں. بہت زیادہ ہیں. اچھا، اب ہونا کیا چاہیے جو آپ نے بات کی نا وہ عوام کے لیے. دیکھیں، آگے بڑھ کے خود ٹیکس دیں، اور اتنا مشکل ٹیکس دینا نہیں ہے. ان کا پرابلم ٹیکس نہیں ہے، ان کا پرابلم ٹیکس مین ہے. آپ اس کو فیس لیس پہ لے جائیں. آپ یہ دیکھیے کہ جب ان کو یہ یقین ہوتا ہے کہ مجھے کسی نے ڈسٹرب نہیں کرنا، یہ ٹیکس دیں گے. یہ جو تاجر دوست اسکیم آئی ہے، اٹس از ویری گڈ، بٹ تھوڑا سا ٹیکس ریٹ اس میں زیادہ ہے، 1%، کیونکہ بہت زیادہ نکل جاتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایسی اسکیمز لائیں لیکن ریٹ ٹیکس کے کم لے کر آئیں، تب لوگ اس میں سے زیادہ اچھے آئیں گے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان از اے جنرس کنٹری. اتنے جنرس لوگ ہیں، آپ ذرا سا ان کو اچھا سا ایک سسٹم دیجئے، ایک نظام دیجئے. ریزن کہ فیس لیس اسیسمنٹ سسٹمز یا فیس لیس جو اللہ کرے اب آ جائے گا. ڈیجیٹائزیشن کے حوالے سے کئی سالوں سے سن رہے ہیں، اسی سال ہی آیا ہے، اور اسی سال سے ہی سن رہے ہیں. سیکشن پچھلے سال آ گیا تھا. وی ہیو ٹو بی آپٹیمسٹک. اتنا بھی نیگیٹو نہیں ہونا چاہیے انسان کو. وی آر ناٹ بس راز صاحب تھینک یو سو مچ، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے، کافی ڈیٹیل انالیسس. میں جواد صاحب آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں لاجسٹکس کے حوالے سے، ٹرانزٹ لاجسٹکس کے حوالے سے اگر ہم تھوڑا سا اس مد کے اندر فوکس کریں تو ہمارے پاس $3 بلین کا اماؤنٹ جنریٹ ہو سکتا ہے. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کوئک سا آنسر دیجیے گا، پھر مجھے بریک پہ بھی جانا ہے. جی بالکل. دیکھیں، جب آپ نے $3 بلین کی بات کہی تو ہم نے جو ہمارے سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں اس کے اندر اس سال ہماری جو ٹریڈ تھی وہ $525 ملین تھی. تو وہ پوٹینشیل جو ہے وہ $3 بلین کا ہے، اور ہمارے پاس ایونیوز بھی ہیں، ہمارے ان کنٹریز کے تعلقات بھی ہیں، اور اس کے اوپر کیا نام ہے تھوڑے سے کام کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم اس کو کام کریں اس سارے ایونیوز کو اویل کر سکتے ہیں. ٹرانزٹ ٹریڈ پاکستان میں انفراسٹرکچر بھی ہے، پاکستان میں ایکسپرٹیز بھی ہیں، اور پاکستان میں تمام وہ جو جسے کہتے ہیں کہ نیچرل سپورٹ ہونی چاہیے انفراسٹرکچر کی، وہ بھی ایگزسٹ کرتی ہے، اور جو گورنمنٹ کی طرف سے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کی سپورٹ ہے وہ بھی ایگزسٹ کرتی ہے. تو اگر ہم اس کو ہی فوکس کرتے ہوئے ٹرانزٹ ٹریڈ کو فوکس کریں تو ہم بڑے آرام سے $3 بلین کی جو ٹرانزٹ ٹریڈ ہے سینٹرل ایشین کنٹریز کی اچیو کر سکتے ہیں. دیر از ناٹ اے ویری ٹاسکنگ تھنگس ٹو اچیو دس. چلیں جواد صاحب تھینک یو سو مچ. آپ نے پروگرام میں ہمیں لاہور اسٹوڈیوز میں موجود تھے، فراز فضل صاحب بھی ہمارے ساتھ اسٹوڈیو موجود تھے. تھینک یو سو مچ ہمارے پروگرام میں جوائن کرنے کا شکریہ. ایک رپورٹ دیکھتے ہیں اکانومی کے حوالے سے جو ٹیکسٹائل سیکٹر پہ اسپیسیفکلی ہے، پھر واپس آتے ہیں، مزید ڈسکشن کرتے ہیں.
वतन अजीज की मईशत में टेक्सटाइल सनत रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है और मुल्क की बरामदात का सबसे बड़ा हिस्सा इसी शोबे से हासिल होता है। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ शुमारियात के मुताबिक माली साल 2025-26 में टेक्सटाइल बरामदात 0.26% इजाफे के साथ 17.93 अरब डॉलर तक पहुँच गयी, जो गुज़िश्ता साल 17.88 अरब डॉलर थी। इस मामूली इजाफे में सबसे नुमाया किरदार रेडीमेड गारमेंट्स का रहा, जिनकी बरामदात 3.87% बढ़कर 4.288 अरब डॉलर हो गई। इसी तरह कॉटन यार्न की बरामदात में 12.40% इजाफा हुआ और ये 765 मिलियन डॉलर तक पहुँच गई, जबकि दीगर टेक्सटाइल मसनूआत की बरामदात में 8.67% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। अगरचे निटवियर, बेडवियर, तौलिए और कॉटन क्लॉथ जैसी अहम मसनूआत की बरामदात में मामूली कमी देखी गई, ताहम मजमूई तौर पर टेक्सटाइल का शुबा पाकिस्तान के लिए कीमती ज़र मुबादला कमाने का सबसे बड़ा जरिया बना रहा। माली साल 2025-26 में पाकिस्तान की मजमूई बरामदात 30.139 अरब डॉलर रही, जबकि दरामदात बढ़कर 69.761 अरब डॉलर तक पहुँच गयी। ऐसे हालात में टेक्सटाइल सनत की अहमियत मजीद बढ़ जाती है, क्योंकि यही शोबा बरामदात में इजाफे, तिजारती खसारा कम करने, रोजगार के मौके पैदा करने और सनती सरगर्मियों को फरोग देने में कलीदी किरदार अदा करता है। हुकूमत जदीद टेक्नोलॉजी, तवानाई की सहूलत, बरामदी मराहत और वैल्यू एडेड मसनूआत पर मजीद तवज्जो दे तो टेक्सटाइल बरामदात में नुमाया इजाफा मुमकिन है, जो पाकिस्तान की मुआशी तरक्की और ज़र मुबादला के ज़खायर में बेहतरी का बाइस बन सकता है। जी, रिपोर्ट आपने देखी। अगर हम माली साल 2025-26 यानी कि FY 25-26 के हवाले से बात करें तो यहाँ पर टेक्सटाइल की जो एक्सपोर्ट है इसमें काफ़ी एक अच्छे नंबर्स हमारे सामने जनरेट हुए हैं, यानी कि 1793 अरब डॉलर तक जो हमने एक टेक्सटाइल का ओनली फिगर देखा है, बहुत ज़्यादा हायर साइड पे, यानी कि 17 बिलियन डॉलर सिर्फ और सिर्फ, इससे भी अबव 17.93 बिलियन डॉलर, यानी कि तकरीबन 18 बिलियन डॉलर का जो नंबर है वो ओनली टेक्सटाइल सेक्टर से जनरेट होता है, विच इज़ वेरी गुड। और हम कह सकते हैं कि लास्ट कुछ ईयर्स पहले तक अगर हम बात करें तो टेक्सटाइल सेक्टर की जो एक्सपोर्ट थी वो 80 to 90% जो एक्सपोर्ट थी वो सिर्फ और सिर्फ इन्हिसार टेक्सटाइल सेक्टर पे था। लेकिन अब हमारे पास राइस भी है, अब हमारे पास IT सेक्टर भी है, फार्मास्यूटिकल भी है, एंड अ लॉट ऑफ सेक्टर्स आर ऑलरेडी केम इन दिस एस्पेक्ट। लेकिन अगर हम थोड़ा सा ये देखें कि किस तरीके से टेक्सटाइल में मजीद बूस्ट कर सकती है एक्सपोर्ट, तो ये गलत नहीं होगा। तो आज इसके हवाले से भी हम बात करेंगे, NFC अवार्ड के हवाले से बात करेंगे, पॉपुलेशन के हवाले से, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे कल के दिन हमने देखा था जिसमें फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने और डिफरेंट डिग्निटरीज ने भी बोला था कि पॉपुलेशन एक चैलेंज बनते जा रहा है, जिसकी वजह से NFC अवार्ड में आबादी के मयार को इसका जायज़ा लेना ज़रूरी है और इसको असर नौ जो है वो प्रॉपरली देखा जाएगा कि किस तरीके से इसको सेटल डाउन किया जाए। ग्रोथ के हवाले से जो पाकिस्तान की इकॉनमी की ग्रोथ है वो इसकी प्रोपोर्शन कैसे आएगी, जाहिर सी बात है पॉपुलेशन बढ़ रही है तो चैलेंजेस भी बढ़ रहे हैं। आज हम ये भी बात करेंगे और पाक इंटरनेशनल बिजनेस फोरम के हवाले से आपको बताएं कि इसकी डिस्ट्रिक्ट इकोनॉमिक मुहिम शुरू करने का ऐलान है। होगा ये इससे कि बिजनेसेस के हवाले से, एंटरप्रेन्योरशिप कल्चर के हवाले से हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं जो सामने आएंगी। डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे, उससे पहले हमारे साथ एक गेस्ट मौजूद है, उनको वेलकम करते चलते हैं। हमारे खालिद फारूक काजी साहब, आप सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं रावलपिंडी चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज, को उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेरी वार्म वेलकम। फारूक साहब, सबसे पहले ये बताइएगा, टेक्सटाइल सेक्टर की एक्सपोर्ट के हवाले से हमने देखा 17 बिलियन डॉलर अबव 18 बिलियन डॉलर तक तकरीबन अच्छे नंबर जनरेट हुए हैं सिर्फ एक साल के। आप समझते हैं कि इस साल मजीद हम अपवर्ड जाएंगे, अच्छे ऑप्शंस हमारे पास आ सकते हैं? जी, बहुत शुक्रिया आपका। 17.93 बिलियन की जो ग्रोथ इस साल रिकॉर्ड हुई है और एक बड़ा अच्छा फिगर है, काफ़ी पिछले 4-5 सालों की बनिस्बत इसमें काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ आई है। उस ग्रोथ की वजह ये भी है कि इस सेक्टर की तरफ भी जब हुकूमत की तवज्जो हुई और इनको फैसिलिटीज़ भी दी गई और बिजली के जो मसाइल थे उनके हल किया गया गवर्नमेंट की तरफ से, तो उस एक छोटे से रिफॉर्म्स की वजह से भी देखें कितनी एक इंडस्ट्रीज़ के अंदर बेहतरी आई है। तो इस तरह थोड़े से और इसमें बेहतरी की जाए और टेक्नोलॉजीज़ अडॉप्शन और जो जदीद टेक्नोलॉजीज़ इस सेक्टर के अंदर अगर अडॉप्ट की जाएँ तो उम्मीद की जा सकती है गवर्नमेंट अगर उस सिलसिले में इनको इंडस्ट्री सेक्टर को कुछ रिबेट दें कि आप टेक्नोलॉजीज इनोवेशन करते हैं तो आपको ये बेनिफिट्स हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये जो आज 17.93 बिलियन डॉलर्स की फोरकास्टिंग है, जो रिपोर्ट आई है कि हमने इतनी ग्रोथ की है, तो ये इंशाल्लाह इससे डबल भी हो सकती है। तो बुनियादी सपोर्ट्स गवर्नमेंट की तरफ से भी मज़ीद जो है ना इस इंडस्ट्री को
اگر ملتی ہے تو یہ انڈسٹری بھی اور باقی انڈسٹریز بھی اس میں گروتھ کے پوٹینشیلز ہیں. خالد صاحب، ایک طرف گورنمنٹ اتنی کوششیں کر رہی ہے کہ مراعات دے رہی ہے، یعنی کہ اگر بزنسز کے حوالے سے بتایا جائے، مراعات ان سینس ہم سبسڈی نہیں بولیں گے، ہم تھوڑا سا فیسیلیٹیشن کے حوالے سے کہیں گے، بیکاز وی آر ان دی IMF پروگرام. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک طرف اتنی مراعات، اتنی فیسیلیٹیشن دی جا رہی ہے، اتنی زیادہ کوششیں کی جا رہی ہیں، دوسری طرف جو ہماری پاپولیشن کا امپیکٹ، پاپولیشن جو بڑھ رہی ہے وہ بہت زیادہ ایک ایشو ہے، اور NFC ایوارڈ میں آبادی کے معیار کا اثر نو جائزہ لیا جائے گا، یہ فائنانس منسٹر صاحب کا کہنا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کس طریقے سے گروتھ کو مزید بڑھایا جائے، کس طریقے سے آبادی کے اس مسئلے کو حل کیا جائے؟ دیکھیں، آپ جو NFC ایوارڈس کی، جس طرح ابھی فائنانس منسٹر صاحب نے کل پرسوں بات کی تھی کہ NFC ایوارڈس کو ہم دوبارہ سے ریویو کریں گے. اور دیکھیں، کسی بھی فیملیز کے اندر بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ جہاں سے انکم جنریٹ ہونے کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں تو آپ اسی کے اوپر انویسٹمنٹ بھی کریں جہاں سے آپ کے وسائل بھی زیادہ ہیں، جہاں آبادی بھی زیادہ ہے اور جہاں سے انکم بھی زیادہ ہے. رائٹ. ہم یہ کہتے ہیں کہ باقی صوبوں پہ بھی جہاں پوٹینشیلز ہیں ان پوٹینشیل کو آپ ایکنالج کریں اور ان کو بہتر کرنے کی کوشش کی جائے. NFC ایوارڈس میں پنجاب کے اندر سے سب سے زیادہ جو آپ کے ریونیوز جنریٹ ہوتے ہیں، جہاں سے آپ کے انڈسٹریز بھی اس ٹائم زیادہ کام کر رہی ہیں. رائٹ. اسی طرح سندھ کے اندر اس وقت بھی ہے. تو ان تمام سیکٹرز کو NFC ایوارڈس کے اندر جو ہے نا وہ دیکھا جائے کہ کہاں سے جہاں آبادی زیادہ ہے اور ضرورت زیادہ ہے، اور تاکہ وہ سیکٹر مزید بہتری کی طرف جو ہے نا آ کے مزید ریونیو جنریشن کا باعث بن سکیں. خالد صاحب، یہ بھی بتائیے کہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ بزنسز کو بڑھانے کے لیے گورنمنٹ کی کوششیں، دوسرے کچھ فورمز اینڈ چیمبرز کی جانب سے بھی بہت کام کیا جا رہا ہے. پاک انٹرنیشنل بزنس فورم نے ڈسٹرکٹ مہم چلانے کا فیصلہ کر لیا ہے کہ ڈسٹرکٹ بنیادوں پر جو ہے وہ بزنسز کے حوالے سے اویئرنیس دیں گے، کس طریقے سے کاروبار کیا جائے، کس طریقے سے چھوٹے کاروبار اسٹارٹ کیے جائیں تاکہ انٹرپرنورشپ کلچر ہو، جو ینگسٹرز ہیں وہ جاب سیکر نہ بنے بلکہ جاب پرووائڈر بنے. تو اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں، بزنس فورم کا یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے کہ گراس روٹ لیول کے اوپر تک جب تک اویئرنیس نہیں ہوں گی، الحمدللہ چیمبرز بھی اس وقت جو پاکستان کے اندر ہیں، میں تھوڑا بتا دوں کہ پاکستان میں پہلے چیمبر ضلع کی سطح پہ ہوتے تھے، مین چیمبرز ہوتے تھے، پھر اب سمال چیمبرز آ گئے ہیں، وومن چیمبرز بھی آ گئے ہیں. ٹھیک ہے، اور تمام چیمبرز اور بزنس فورم کولیکٹیولی اگر ایک پروگرام اور روڈ میپ ڈیولپ کر لیں کہ جو گراس روٹ لیول کے اوپر ہمارے بزنس مینز ہیں ان کو پروموٹ کریں، ان کو ٹریننگ کریں کہ آپ انٹرنیشنل مارکیٹ کو کیسے ایکسیس کریں. اگر کوئی باہر سے آپ کے انویسٹرز اور بائرز آتا ہے تو اس کو اپنی پریزنٹیشنز کیسے دیں. آپ کے جو ہمارے یہاں ایک سب سے بڑا ہوتا ہے کہ ہمارے پیرنٹس اگر ایک بزنس کو سٹارٹ کرتے ہیں تو سیکنڈ ٹو تھرڈ جنریشن کے اندر جا کے ختم ہو جاتا ہے. اچھا. تو اس کو بڑھانے کے لیے فیملی بزنس کو پروموٹ کرنے کے لیے بھی، ان کو سسٹین کرنے کے لیے جو ہے وہ بھی پالیسیز اور ورکنگ کی جائیں کہ لوگوں کو گائیڈ کیا جائے کہ آپ فیملی بزنس کو سسٹین کریں. سسٹینیبلٹیز آف دا بزنس اور اکانومی جو ہے نا وہ سب سے زیادہ اہم ہے. بوم اینڈ بس سائیکل نہیں ہونا چاہیے، وہ سائیکل نہیں ہوتا، وہ پھر ختم ہو جاتا ہے، پھر جاب پہ آ جاتے ہیں لوگ اس طرح. رائٹ. اچھا، جو گلوبل امپیکٹ ہے، میں کوئی صاحب سے آنسر چاہوں گی کہ جو گلوبل امپیکٹ ہے، آئل پرائسز ہے، انفلیشن ہے، آف کورس بڑھ رہا ہے، اب MPC بھی آ رہی ہے اس منتھ کے لاسٹ میں 27th آف دس منتھ. تو آپ سمجھتے ہیں کیا اب کمنگ ہمارے پاس ٹریگرز ہوں گے، کس طریقے سے اکانومک جو ایک کنڈیشن ہے وہ فلفل ہوگی اور ہماری بزنسز جو ہیں وہ کیسے ریئیکٹ کریں گے؟ دیکھیں، انسرٹینٹی تو ہمارے خطے کے اندر اس وقت بہت زیادہ ہو چکی ہے کہ جس طرح ہم گورنمنٹ لیولز کے اوپر اس کو سسٹین کرنے کی اور وار ٹیررز کے علاوہ ہم جو انٹرنیشنل وارز چل رہی ہیں ان کو بھی سسٹین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ وہ امپیکٹ ہیں. اس کے علاوہ جو گلوبل وارمنگ امپیکٹس ہیں یہ بھی پاکستان کے اندر بہت زیادہ امپیکٹ ہو رہے ہیں، انڈسٹریز کو بھی اور بزنسز کو بھی. تو یہ تمام ایسے ایلیمنٹس ہیں جن کی وجہ سے بزنس جو ہے نا اس وقت افیکٹس ہو رہے ہیں پاکستان کے اندر. تو ہمیں ایک جوائنٹ پالیسیز اور سسٹینیبلٹی کے لیے ضروری ہے کہ گورنمنٹ لیولز کے اوپر ایک ایسی پالیسیز دے دی جائیں کہ جو ایٹ لیسٹ بزنس مین کو پتہ ہوں کہ اگلے نیکسٹ 5 to 10 ایئرس کے لیے یہ ہماری پالیسی ہے، یہ سسٹین رہے گی.
तो दे आर कॉन्फिडेंस। पाकिस्तान के अंदर जो सबसे बड़ा इशू है वो है ट्रस्ट Right. लैक का। तो ये आप Lack of समझते हैं कि इसको जरा इसको होना किया जाए चाहिए। तो आपकी इकोनॉमी में बहुत पोटेंशियल हैं। आपके आईटी के अंदर ग्रोथ देखें लास्ट फ्यू इयर्स के अंदर, आपके टेक्सटाइल की आपने भी बात की कि उसमें कितनी ग्रोथ आई है। इसके Right. अलावा हमारे यहाँ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री ग्रोथ कर रही है, बाकी इंडस्ट्रीज ग्रोथ कर रही हैं। पोटेंशियल इज़ ह्यूज। आप लास्ट 2 इयर्स में देख लें कि पाकिस्तान के अंदर कितनी ऑटो इंडस्ट्रीज आई हैं, ऑटो मैन्युफैक्चरर्स आए हैं। तो इट्स अ मीन द डिमांड एंड पोटेंशियल आर अवेलेबल, बट नीड द सस्टेन एंड कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसीज। वेल, थैंक यू सो मच। फारूक साहब हमारे साथ मौजूद रहे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस किया। हमारे पास कुछ अपडेट हैं वो देखते चलते हैं। आज के मार्केट में हमारे पास क्या अपडेट्स हैं इंटरनेशनली और लोकली, कमोडिटीज़ के हवाले से भी, और 100 इंडेक्स अपडेट्स भी देखेंगे। हंड्रेड इंडेक्स अपडेट्स में सबसे पहले ओपन हुई मार्केट 1,75,285.78 के लेवल पर। हायर साइड पे मार्केट गई 1,78,431.73, लोअर वाज 1,75,672.33 एंड फाइनली क्लोजर 1,78,123.56, यानी कि ओह वाओ, एक अच्छे चेंज हम कह सकते हैं आज के दिन देखे गए। 2,837.78 का इजाफा इन अ सिंगल डे देखा गया। मार्केट के लेवल्स 1,78,000 को टच कर चुके हैं। इट मींस कि साइकोलॉजिकल बैरियर डेली बेसिस पे अपवर्ड जा रहा है। नेक्स्ट हमारे पास और अपडेट्स भी मौजूद हैं, वो भी देखते चलते हैं। वॉल्यूम लीडर्स में लोटे केमिकल इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.15 के डिक्लाइन के साथ। 30.43 पे क्लोजर, 70.08 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। टीपीएलपी सेकंड स्क्वाड पे 0.64 का इजाफा, 12.77 पे क्लोजर, 52.56 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। इत्तेफाक स्टील 0.45 का डिक्लाइन, 9.34 पे क्लोजर, 35.21 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। टीपीएल राइट शेयर्स ये फ्यूचर्स के हैं, 0.27 का इजाफा, 10.38 पे क्लोजर, 33.23 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। एंड लास्टली साइनर्जी 0.05 का इजाफा, 9.62 पे क्लोजर, 21.25 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। आज के दिन के आपने ओवरऑल स्क्रिप्ट्स के कारोबार के हवाले से डिटेल्स भी देखी। नेक्स्टली हमारे पास कमोडिटीज़ के हवाले से भी अपडेट्स मौजूद हैं, वो भी देखते चलते हैं। कमोडिटीज़ में सबसे पहले गोल्ड की पर तोला प्राइस 4,24,000 रुपीज़, गोल्ड पर 10 ग्राम 3,63,345 रुपीज़, इंटरनेशनल गोल्ड रेट पर आउंस $4,033। आप देख सकते हैं इंटरनेशनल गोल्ड प्राइसेस में डिक्लाइन देखा जा रहा है। ऑयल WTI पर बैरल $79.59, ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल $84.76। ऑयल प्राइसेस में एक अपवर्ड डायरेक्शन देखी जा रही है एंड वी आर यूजिंग अरब लाइट, और ये भी एक अपवर्ड डायरेक्शन देखी जा रही है। इट मीन्स कि ऑयल प्राइसेस काफ़ी एक नेगेटिव जो एस्पेक्ट है वो क्रिएट कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास और अपडेट्स भी मौजूद हैं करेंसी के हवाले से। सबसे पहले करेंसी में यूरो बाइंग रही 318.68 रुपीज़, सेलिंग वॉज 319.26। यूके पाउंड बाइंग रही 376.11, सेलिंग वॉज 376.78। यूएस डॉलर बाइंग रही 277.9, सेलिंग वॉज 278.4 एंड लास्टली चाइनीज ऑन बाइंग रही 41.07, सेलिंग वॉज 41.14। नेक्स्टली हमारे पास कुछ करेंसी रेट्स के हवाले से जीसीसी करेंसी रेट्स भी मौजूद हैं, वो भी देखते चलते हैं। सऊदी रियाल सबसे पहले बाइंग रही 74.01, सेलिंग वॉज 74.15 रुपीज़। यूएई दिरहम बाइंग रही 75.67, सेलिंग वॉज 75.8। कतरी रियाल बाइंग रही 76.24, सेलिंग वॉज 76.37 एंड लास्टली कुवैती दिनार बाइंग रही 903.15, सेलिंग वॉज 904.78। ये थे करेंसी रेट्स आज की मार्केट में। दैट्स इट। इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।